रहमान रहीम। तमाम तारीफें अल्लाह के लिए हैं, वही नेक लोगों का वली है। मैं गवाही देता हूं कि अल्लाह के सिवा कोई भी माबूद बरहक नहीं, वो यकता है, उसका कोई शरीक नहीं, वही सब मखलूकात का माबूद बरहक है। और मैं ये भी गवाही देता हूं कि हमारे नबी मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अल्लाह के बंदे और उसके रसूल हैं। आप तमाम अंबिया किराम और रसूलों के सरबराह हैं। या अल्लाह इन पर, इनकी आल और तमाम सहाबाए किराम पर रहमतें, सलामती और बरकतें नाजिल फरमा। अस्सलाम वालेकुम इस्लामिक टीचर के प्यारे दोस्तों, मेरी बहनों और मेरे प्यारे भाइयों। इस्लामिक टीचर के प्यारे दोस्तों, शब बारात अहले ईमान के लिए बख्शिश और मगफिरत की रात है। उम्मुल मोमिनीन हजरत आयशा सिद्दीक़ा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा फरमाती हैं कि मैंने नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को फरमाते हुए सुना, अल्लाह अज़्ज़ व जल खास तौर पर इन 4 रातों में भलाइयों के दरवाजे खोल देता है। ईद उल अज़हा की रात, ईद उल फितर की रात, शाबान की 15वीं रात। इस रात में मरने वालों के नाम और लोगों का रिस्क और इस साल हज करने वालों के नाम लिखे जाते हैं। नंबर 4 अरफा यानी 9 जिलहज की रात अजान फजर तक। 15 शाबानुल मौज़म की रात बहुत ही अहम है। इसमें न जाने किसकी किस्मत में क्या लिख दिया जाए। गनीयतुल तालिबैन में आया है, बहुत से कफन धुल कर तैयार रखे होते हैं, मगर कफन पहनने वाले बाजारों में घूम फिर रहे होते हैं। बहुत से लोग ऐसे होते हैं कि उनकी कब्रें खुदी हुई तैयार होती हैं, मगर उनमें दफन होने वाले खुशियों में मस्त होते हैं। बहुत से लोग हंस रहे होते हैं, हालांकि उनकी मौत का वक्त करीब आ चुका होता है। बहुत से मकानात की तामीर का काम मुकम्मल होने वाला होता है, मगर साथ ही उन मकानों के मालिकान की मौत का वक्त भी सर पर पहुंच चुका होता है। हजरत आयशा सिद्दीक़ा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा से रिवायत है, हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, मेरे पास जिब्रील अलैहिस्सलाम आए और कहा, ये शाबान की 15वीं रात है। इस रात में अल्लाह ताला जहन्नुम से इतने लोगों को आजाद फरमाता है जितने बनी कलब की बकरियों के बाल हैं, मगर काफिर और अदावत वाले और रिश्ता काटने वाले और टखनों से नीचे कपड़ा लटकाने वाले और वालिदैन की नाफरमानी करने वाले और शराब के आदि, उन लोगों की तरफ अल्लाह ताला नजर रहमत नहीं फरमाता। इमाम मोहम्मद गजाली रहमतुल्लाह अलैह फरमाते हैं, शराब का आदि, जिना का आदि, माँ बाप का नाफरमान, रिश्तेदारों से कता ताल्लुक करने वाला, नशेबाज और चुगलखोर की इस रात बख्शिश नहीं होती। एक रिवायत में नशेबाज की जगह तस्वीर बनाने वाला भी आया है। इसी तरह काहिन, जादूगर, तकब्बुर के साथ पाजामा या तहबन टखनों से नीचे लटकाने वाले, 2 मुसलमानों के दरमियान फूट डलवाने वाले और किसी मुसलमान से कीना रखने वाले पर भी इस रात मगफिरत से महरूमी की वईद है। चुनाचे तमाम मुसलमानों को चाहिए कि अगर वो खुदा न खास्ता इन गुनाहों में से किसी गुनाह में मुलव्विस हों तो शब बारात के आने से पहले ही दिल से सच्ची तौबा कर लें और तमाम मामलात साफ कर लें। हजरत अली रजी अल्लाह ताला अन्हो से मरवी है कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का फरमान अजीम है, जब 15 शाबान की रात आए तो इस रात में क़याम यानी इबादत करो और दिन में रोजे रखो। बेशक अल्लाह ताला गुरूब आफताब के बाद आसमान दुनिया पर खास तजल्ली फरमाता है और कहता है कोई मुझसे मग़फ़िरत तलब करने वाला कि मैं उसे बख्श दूं? है कोई रोजी तलब करने वाला कि मैं उसे रोजी दूं? है कोई मुसीबत ज़दा कि उसे आफियत अता करूं? है कोई ऐसा? और ये उस वक्त तक फरमाता रहता है यहां तक कि फजर तुलू हो जाए। शब बारात में अमाल नामे तब्दील होते हैं, लिहाजा मुमकिन हो तो 14वीं शाबानुल मौज़्ज़म को भी रोजा रख लिया जाए ताकि अमाल नामे के आखिरी दिन भी रोजा हो। 14 शाबान को असर की नमाज पढ़कर मस्जिद में नफली एतकाफ की नियत से क़याम किया जाए ताकि अमाल नामा तब्दील होने के आखिरी लम्हात में मस्जिद की हाजिरी और एतकाफ लिखा जाए। उम्मुल मोमिनीन हज़रत आयशा सिद्दीक़ा रज़ी अल्लाह अन्हा फरमाती हैं कि मैंने एक रात सरवर कायनात सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को जन्नतुल बकी में देखा। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मुझसे इरशाद फरमाया, बेशक अल्लाह ताला शाबान की 15वीं रात को आसमान दुनिया पर तजल्ली फरमाता है और कबीला बनु कलब की बकरियों के बालों से भी ज्यादा गुनहगारों को बख्श देता है। शब बारात में मर्दों का कब्रिस्तान जाना सुन्नत है, अलबत्ता खवातीन को शरअन इजाजत नहीं है। शब बारात जहन्नुम की आग से बारात यानी छुटकारा पाने की रात है। इसमें दिलो जान से अल्लाह की इबादत की जाए,
اس کی رضا اور خوشنودی حاصل کی جائے اور آتش بازی جیسے فعل حرام سے اجتناب کیا جائے۔ اسلامک ٹیچر کے پیارے دوستو، یہ تو اس رات کی فضیلت اور برکت ہے جو آپ کو مختصر ترین الفاظ میں بیان کر دی گئی ہے۔ اب رات آپ کو نوافل ادا کرنے کا طریقہ بھی پہلے والی ویڈیو میں تفصیل سے بتا دیا تھا۔ اس رات نوافل پڑھنے کی بھی بڑی فضیلت اور اہمیت ہے۔ اس کے علاوہ اس رات آیت الکرسی کو ہر مسلمان بہن بھائی لازمی 100 بار پڑھ لیں۔ اس روز آیت الکرسی پڑھنے کی بہت ہی زیادہ فضیلت وارد ہوئی ہے۔ اسلامک ٹیچر کے پیارے دوستو، اب آپ کو کرنا یہ ہے کہ 14 شعبان المبارک کو نماز عصر کے بعد اچھی طرح غسل کرنا ہے، کیونکہ کچھ دیر بعد 15 شعبان شروع ہو جائے گی۔ اس روز غسل کرنے کی بڑی فضیلت آئی ہے۔ حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا ارشاد ہے، جو شخص بنیت عبادت 15ویں شب کو غسل کرے تو پانی کے ہر قطرے کے عوض اللہ تعالیٰ اسے اجر و ثواب عطا فرمائے گا۔ بعد غسل تحت الوضو پڑھے۔ ہر رکعت میں سورہ فاتحہ کے بعد آیت الکرسی 1 بار اور سورہ اخلاص 3 بار پڑھے۔ اس کے بعد 8 رکعت نماز نفل 2 رکعت کی نیت کر کے اس طرح پڑھے کہ ہر رکعت میں سورہ فاتحہ کے بعد سورہ قدر 1 مرتبہ، سورہ اخلاص 25 مرتبہ پڑھے تو اللہ تبارک و تعالیٰ کرتے ہیں اور بعد میں سر پکڑ کے بیٹھ جاتے ہیں کہ ہم نے یہ کیا کیا، تو پانی سروں سے اونچا ہونے سے پہلے ہی آپ اس روز آیت الکرسی 100 بار پڑھ کر پانی پر دم کر دیں اور سب فیملی کو پلا دیں۔ انشاءاللہ 1 دن کے اندر اندر ہی جادو پیشاب کے ذریعے ہمیشہ ہمیشہ کے لیے خارج ہو جائے گا۔ میرے ان تمام بہن بھائیوں سے گزارش ہے کہ جو جادو، آسیب اور نظر بد کی پریشانیوں میں پھنسے ہیں وہ شب بارات کو آیت الکرسی ضرور پڑھ لیں۔ انشاءاللہ ایسی روحانی زنجیر بن جائے گی کہ جادو خود بخود نیست و نابود ہو جائے گا۔ اس روز 100 بار آیت الکرسی پڑھنے سے علماء کرام نے لکھا ہے کہ جو کوئی 15 شعبان کو آیت الکرسی پڑھتا ہے تو ہر طرح کی خطرناک ترین بیماری اس کو موت تک نہیں لگتی، جیسا کہ موجودہ دور میں کورونا وائرس، کینسر، ہائی بلڈ پریشر، شوگر جیسے خطرناک بیماریاں پائی جاتی ہیں۔ اللہ کریم اس کے پڑھنے سے موت تک ان بیماریوں سے نجات عطا فرما دیں گے۔ جو شخص اس روز 100 بار آیت الکرسی کو پڑھ لیتا ہے، اللہ کریم پھر اس کے مال، جان اور دولت اور اولاد کی حفاظت فرما دیتے ہیں اور وہ سب اللہ کے حفظ و امان میں آ جاتے ہیں، اور جو چیز پھر اللہ کی حفاظت میں آ جائے دنیا کی کوئی چیز اس کا بال بھی بیکا نہیں کر سکتا۔ موجودہ دور میں جو شخص ماہانہ 30,000 کما رہا ہے اور جو 30 لاکھ کما رہا ہے وہ بھی ہر وقت بے برکتی کے گلے شکوے کرتا نظر آتا ہے۔ آپ جس سے پوچھ لیں وہ یہی کہے گا، مجھے سمجھ نہیں آتی میرا پیسہ کیسے اور کہاں لگ جاتا ہے۔ آخر یہ بے برکتی کیوں ہے؟ اس کے بہت سے اسباب ہیں جو اس وقت کی کمی کے باعث بتانا بہت مشکل ہے، مگر جو شخص اس روز 100 بار آیت الکرسی پڑھ کر اپنے گھر کے چاروں کونوں پر دم کر دیتا ہے، پھر اللہ پاک مرتے دم تک اس کے گھر سے بے برکتی کو دور کر دیتے ہیں اور کم پیسوں میں اس کا گزر بسر اچھے سے اچھے طریقے سے چلتا رہتا ہے۔ اب اسلامک ٹیچر کے پیارے دوستو، اس رات آیت الکرسی پڑھنے کی فضیلت کتنی زیادہ ہے، یہ فوائد صرف ہمیں دنیا میں ملنے ہیں بلکہ آخرت میں بھی اس کے بڑے فوائد ہیں۔ جبکہ فرشتے اللہ کے حضور پورے سال کے نامہ اعمال پیش کریں گے تو فرشتے اللہ سے کہیں گے، اے رب تیرا فلاں بندہ تیری حمد و ثنا میں لگا ہوا ہے، وہ آیت الکرسی پڑھ رہا ہے، تو رب کریم فرشتوں سے فرمائیں گے، فرشتوں گواہ رہنا آج میں اس سے راضی ہو چکا ہوں۔ اب کون کون وعدہ کرتا ہے کہ اس روز ضرور آیت الکرسی پڑھنے کی ترتیب بنا لے گا؟ اللہ پاک ہمیں اس روز آیت الکرسی پڑھنے کی توفیق عطا فرمائے، آمین۔ پیارے دوستو، ہم یہ امید کرتے ہیں کہ آپ کو ہماری آج کی یہ ویڈیو ضرور پسند آئی ہوگی۔ اگر آپ کو ہماری آج کی یہ ویڈیو پسند آئی ہے تو آپ سے گزارش کرتے ہیں کہ آپ ہمارے چینل اسلامک ٹیچر کو ضرور سبسکرائب کر لیں اور ساتھ ہی لگے بیل کے بٹن کو بھی پریس کر لیں تاکہ آپ کے پاس ہماری آنے والی مزید معلوماتی ویڈیوز کا نوٹیفیکیشن بر وقت ملتا رہے۔ سبسکرائب کے ساتھ ساتھ ہماری ویڈیوز کو لائک بھی کریں اور اپنی قیمتی رائے کا اظہار کمنٹس میں ضرور کریں۔ کمنٹس میں آپ اپنے سوالات بھی ہم تک پہنچا سکتے ہیں۔ اللہ تعالیٰ آپ کو اپنے حفظ و امان میں رکھے، آمین۔